TNN-TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा के शहर टोरंटो में वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी है, जबकि दारुल हुकूमत ऑटावा में गोल्फ गेंदों के साइज में ओले पड़े, जिसने शहर में तबाही मचा दी। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर टोरंटो में वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी है, जबकि दारुल हुकूमत ऑटावा में गोल्फ गेंदों के साइज में ओले पड़े, जिसने शहर में तबाही मचा दी। गैर मामूली साइज के ओलों की जद में आकर मुतादिद अफराद जख्मी हुए हैं, जबकि लातादाद गाड़ियों और इमारतों के शीशे भी टूट गए हैं। कनाडा के सूबे ओंटारियो में तूफानी हवाओं के साथ शदीद ज़ालाबारी और बारिश हुई। इस दौरान चलने वाली तूफानी हवाओं से बिजली का निज़ाम मुतासिर हुआ और हजारों अफराद बिजली से महरूम हो गए। इस दौरान टेनिस की बॉल के हजम के बराबर ओले पड़े। वजनी ओलों से गाड़ियों की विंड शील्ड पर क्रैक पड़ गए। मुकामी मीडिया के मुताबिक शहर में 70 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तूफानी हवाएं चलने से दरख्त जड़ों से उखड़ गए। दरख्त गिरने से कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। हवाओं की शिद्दत से साइन बोर्ड्स गिर गए। मकानात की छतों को नुकसान पहुंचा, जबकि बिजली की लाइनें गिरने से हजारों अफराद बिजली से महरूम हो गए। जुमे को आने वाले तूफान के बाद शहर में सफाई का अमल जारी है, जबकि गुज़िश्ता रोज शहर में इम्कानी तौर पर शदीद तूफान और ज़ालाबारी की वार्निंग वापस ले ली गई है। दूसरी जानिब टोरंटो शहर में जारी बारिशों का सिलसिला जुमे तक जारी रहने का इम्कान है। एक हिंदुस्तानी शहरी ने जो कनाडा के सूबा ओंटारियो में रह रहा था, उसने एक अमरीकी अदालत में 2020 और 2021 में हिंदुस्तान से गैर मुल्की शहरियों को अमरीका में स्मगल करने के जुर्म का एतराफ़ किया है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। एक हिंदुस्तानी शहरी ने जो कनाडा के सूबा ओंटारियो में रह रहा था, जुमे के रोज एक अमरीकी अदालत में 2020 और 2021 में हिंदुस्तान से गैर मुल्की शहरियों को अमरीका में स्मगल करने के जुर्म का एतराफ़ किया है। 40 साला सिमरनजीत सिंह को जून 2022 में ओंटारियो में गिरफ्तार किया गया था और मार्च में उसे कनाडा से अमरीका के हवाले किया गया था। न्यूयॉर्क के शुमाली जिले में अमरीकी अटॉर्नी के दफ्तर ने जुमे को एक प्रेस रिलीज में कहा कि जुर्म का एतराफ़ करते हुए सिंह ने एतराफ़ किया कि कम अज़ कम मार्च 2020 से मार्च 2021 तक उसने मुतादिद हिंदुस्तानी शहरियों की कनाडा से रियासत हाय मुत्तहदा अमरीका में स्मगलिंग की सहूलत फराहम की। प्रेस रिलीज के मुताबिक सिंह, जो ब्रैम्पटन ओंटारियो का रिहायशी था, कम अज़ कम 5 साल कैद का सामना कर रहा है, लेकिन उसे 15 साल तक कैद, 2.5 लाख अमरीकी डॉलर तक का जुर्माना और 3 साल की निगरानी में रिहाई भी मिल सकती है। उसने अजनबी स्मगलिंग और अजनबी स्मगलिंग की साजिश के जुर्म का एतराफ़ किया। इमिग्रेशन जज के फैसले की बुनियाद पर उसे सजा पूरी होने के बाद अमरीका से मुल्क बदरी का भी सामना करना पड़ेगा। माहिरीन का कहना है कि ये केस इस बात की एक झलक को जाहिर करता है कि इंसानी स्मगलिंग का कारोबार किस तरह चलता है और किस तरह तारिकीन वतन के बेतहाशा फीस अदा करने के लिए इस्तेहसाल किया जाता है। कैनेडियन हुक्काम का कहना है कि वो अमरीकी कनाडा सरहद के करीब लगने वाली आग पर ताउन करने के लिए अमरीकी फायर सर्विसेज हुक्काम के साथ करीबी राब्ते में है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओकनहागन, सैम्बल, कामिन के इलाकाई ज़िले और ओसियोस के कस्बे में हफ्ते की शाम ओसियोस में और उसके आसपास के 732 जायदादों के लिए एक इनखला का हुक्म जारी किया, जो कि अमरीकी कनाडा की सरहद से बाहर लगी जंगल की आग के जवाब में है। बेकाबू तेजी से फैलने वाली जंगल की आग रियासत वाशिंगटन से ब्रिटिश कोलंबिया तक पहुंच गई। BC वाइल्ड फायर सर्विस का कहना है कि ईगल बल्ब की आग अब कनाडा की जानिब 8.8 मुरबा किलोमीटर के रकबे पर भड़क रही है, जबकि वाशिंगटन स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज का अंदाजा है कि अमरीकी 40 मुरबा किलोमीटर से हिस्से का साइज सादा है। BCWS कनाडा US का कहना है कि वो सरहद के करीब लगने वाली आग पर ताउन करने के लिए अमरीकी फायर सर्विसेज हुक्काम के साथ करीबी राब्ते में है। ईगल बल्ब की आग BC के जुनूबी दाखिले के कस्बे ओसियोस से तकरीबन 4 किलोमीटर के फासले पर जल रही है और उसे जंगल की आग समझा जाता है। ये कस्बा, जो वैंकूवर से 400 किलोमीटर मशरिक में है, सिर्फ 5000 से ज्यादा रिहायशों पर मुश्तमिल है। पिछली जंगल की आग की ताज़ा कारियों में सरहद के कनाडा की जानिब लगने वाली आग को लॉन पाइन क्रैक फायर कहा गया था, लेकिन जंगल की आग के दोनों अतराफ को अब ईगल बल्ब फायर कहा जा रहा है। इनखला का हुक्म सरहद के शुमाल में हाईवे 97 और हाईवे 3 के साथ मगरिब और शुमाल के साथ हाईवे 3 के साथ वाले इलाके का अहाता करता है। इतवार की सुबह मगरिबी ओसियोस में 2000 से ज्यादा अमलाक को इनखला के इंतबाह पर रखा गया था, जैसा कि ओसियोस झील के मगरिब की जानिब एक रकबा हाईवे 97 के साथ शुमाल की तरफ फैला हुआ था।
انخلا کے انتباہ کا مطلب ہے کہ رہائشیوں کو اپنے گھر خالی کرنے کی تیاری کرنی چاہیے، ممکنہ طور پر بہت کم یا بغیر کسی اطلاع کے۔ انخلا کے حکم کا مطلب ہے کہ رہائشیوں کو فوری طور پر وہاں سے نکل جانا چاہیے۔ امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ تیز بارش ہوئی۔ طوفانی ہواؤں نے بجلی کی تار اور سائن بورڈز بھی گرا دیے، جس کی وجہ سے ہزاروں افراد کو بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ تیز بارش ہوئی۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق 80 میل فی گھنٹہ رفتار کی ہواؤں سے درخت جڑوں سے اکھڑ گئے۔ طوفانی ہواؤں نے بجلی کے تار اور سائن بورڈز بھی گرا دیے، جس کی وجہ سے ہزاروں افراد کو بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ موسلا دھار بارش سے ٹریفک کا نظام بھی درہم برہم ہو گیا اور لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسری جانب میکسیکو میں بھی طوفانی ہواؤں، بارش اور ژالہ باری کا طوفان آیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق شہر میں طوفان سے سڑکوں اور انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ میکسیکو شہر میں شدید بارش سے سڑکیں تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ دوسری جانب سمندری طوفان ڈاکسوری کے زیر اثر چین کے شمالی علاقوں میں شدید بارشیں ہوئی ہیں، جبکہ صوبے فوجیان میں لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے گاڑیاں اور رہائشی علاقے کیچڑ میں گھر گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق بیجنگ میں طوفان کے زیر اثر شدید بارشوں کے ریڈ الرٹ کے بعد شہر میں کھیلوں کے مقابلے منسوخ کر دیے گئے۔ کئی سیاحتی مقامات اور پارکس کو بند کر دیا گیا ہے۔ طوفان کی وجہ سے شمالی چین بالخصوص دارالحکومت بیجنگ میں شدید بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے اور بیجنگ میں ریڈ الرٹ جاری کرنے کے ساتھ ہزاروں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ متاثرہ علاقوں میں پانی میں پھنسے لوگوں کو کشتیوں کے ذریعے نکالا گیا۔ فلپائن، تائیوان اور چینی ساحل سے ٹکرانے والے طاقتور طوفان کی وجہ سے آئندہ 3 دنوں میں بیجنگ میں شدید بارشوں کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ دوسری طرف شدید بارشوں سے صوبے فوجیان میں لینڈ سلائڈنگ سے گاڑیاں اور رہائشی علاقے پانی اور کیچڑ میں گھر گئے۔ مسلسل بارشوں سے سیلابی صورتحال کے باعث کئی علاقوں میں کئی فٹ پانی جمع ہو گیا۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ کوئی بھی روس اور نیٹو کے درمیان تصادم نہیں چاہتا، لیکن اگر کوئی چاہتا ہے تو ہم تیار ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ کوئی بھی روس اور نیٹو کے درمیان تصادم نہیں چاہتا، لیکن اگر کوئی چاہتا ہے تو ہم تیار ہیں۔ روسی صدر نے اس بات کی تصدیق کی کہ ماسکو نے یوکرینی بحران پر بات چیت کو مسترد نہیں کیا۔ بحران کے لیے افریقی اقدام ایک بنیاد ہو سکتا ہے جس پر امن قائم کیا جا سکتا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق روسی صدر نے سیکیورٹی پالیسی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ماسکو شمالی بحر اوقیانوس کے ممالک کی دفاعی تنظیم نیٹو کے ساتھ کسی بھی تصادم کے لیے تیار ہے۔ ولادیمیر پوتن نے مزید کہا کہ اس وقت یوکرین کے محاذ پر کوئی غیر معمولی تبدیلیاں نہیں ہوئی ہیں۔ 4 جون سے یوکرین اپنے 415 ٹینک اور 1300 بختر بند گاڑیاں کھو چکا ہے۔ پوتن نے واضح کیا کہ کوئی بھی روس اور نیٹو کے درمیان تصادم نہیں چاہتا، لیکن اگر کوئی چاہتا ہے تو ہم تیار ہیں۔ انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ ماسکو نے یوکرینی بحران پر بات چیت کو مسترد نہیں کیا۔ امن مذاکرات کے موضوع پر بات کرتے ہوئے پوتن نے کہا کہ ہم نے انہیں مسترد نہیں کیا، لیکن یہ کہ اس عمل کو شروع کرنے کے لیے دونوں طرف سے معاہدہ ہونا ضروری ہے۔ خیال رہے کہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے جنگ بندی کے خیال کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ امن مذاکرات کے لیے ماسکو کو مقبوضہ یوکرین کی سرزمین سے اپنی فوجیں نکالنے کی ضرورت ہوگی اور جو کچھ روس نے کہا ہے اس پر بات چیت کے قابل نہیں ہے۔ برکس اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے حوالے سے پوچھے گئے سوال پر روسی صدر نے صحافیوں کو بتایا کہ وہ برکس ممالک کے تمام ساتھیوں کے ساتھ رابطے میں ہیں اور وہ نہیں سمجھتے کہ برکس سربراہی اجلاس میں ان کی موجودگی زیادہ اہم ہے۔ وہ ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ صدر پوتن نے روس اور افریقی ممالک کے درمیان تعلقات پر بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم افریقی بر اعظم کے بہت سے ممالک کے لیے فوجی ساز و سامان کو محفوظ بنانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کئی ممالک مغربی دباؤ کے خوف کے بغیر روسی ہتھیار خریدتے ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔